शर्जिल इमाम पर राजद्रोह का मुकदमा दर्ज किया गया है। अब्बास मेहंदी शर्जिल इमाम की गिरफ्तारी अमल में आ गई फाइनली, और अब उस पर मामला चलेगा, लेकिन जेएनयू में अभी भी उसकी हिमायत में मुजाहरे जारी हैं। जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, जो शर्जिल इमाम को जिस वीडियो की बुनियाद पर अरेस्ट किया गया है आज, वो उसके जो अल्फाज थे, उस वीडियो का जो कंटेंट था, उसे किसी भी तरह से, किसी भी तौर से, चाहे वो उसके, जिस तरह से आपने सवाल किया कि उसकी हिमायत में जेएनयू में मुजाहरे हो रहे हैं, किसी भी एंगल से, किसी भी जाविये से, किसी भी तरीके से, किसी भी अंदाज से शर्जिल इमाम के उन अल्फाज को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। शर्जिल इमाम के वो अल्फाज, वो जुमले, वो लफ्ज एंटी नेशनल थे, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। और मुझे लगता है कि जिस तरह से शाहीन बाग ने पीसफुल प्रोटेस्ट करके कई शाहीन बाग पैदा किए थे, उस मुहिम को शर्जिल इमाम के इस बयान से धक्का लगा है बहुत बड़ा। उस वीडियो आने के बाद, मंजर आम पर आने के बाद, ऐसे तमाम मुजाहिरों पर सवालात उठ रहे हैं। तो अगर उसकी हिमायत में, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि जेएनयू में मुजाहरे हो रहे हैं, तो उसको किसी भी तौर पर, किसी भी तरीके पर, किसी भी अंदाज में उसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। लेकिन कुछ मुजाहिरीन और उसकी हिमायत में उतरे हुए लोग, खासतौर से जेएनयू के तलबा, तो ये कह रहे हैं कि बयान को तोड़ मरोड़ करके दिखाया गया, पेश किया गया, वीडियो में जो दिखाया गया, जिसके चलते ऐसा लगता है कि मुल्क से असम को काटने वाला बयान है, जबकि ऐसा नहीं है। ये वो कहीं ना कहीं अपनी दलील देते नजर आते हैं। इमरान, देखिए, आप पूरा वीडियो सुनिए और उस वीडियो को आप देखिए। क्या उसके इस बयान को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है? वो कह रहा है कि हमें असम को इंडिया से कट करना होगा, इंडिया से काट देना होगा, हमें पटरियों पर, सड़कों पर इतने मवाद डालने होंगे कि आर्मी को असम तक जाने में कम से कम 1.5 महीने लगे। क्या इस बयान को कोई जस्टिफाई कर सकता है? ये कौन सा किस उस बुनियाद पर जस्टिफाई किया जा रहा है, मेरी समझ से बाहर है। और जो भी समझदार लोग हैं, खुद शाहीन बाग में जो प्रोटेस्टर्स हैं, मैं वहां जाता हूं, देखता हूं, तो खुद वहां पर भी लोग शर्जिल इमाम की मुखालिफत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि शर्जिल इमाम ने गलत किया है, गलत कहा है, शर्जिल इमाम की गिरफ्तारी होनी चाहिए। तो अगर आप पूरा उसके बयान सुनेंगे, वो जिस तरह से तकरीर कर रहा है, जिस तरह से लोगों को समझा रहा है और बता रहा है, वो पूरी तरह से एंटी नेशनल है। किसी मुल्क में रहकर आप कहेंगे कि इंडिया से असम को अलग कर दिया जाएगा, कि असम अलग हो जाएगा, कम से कम परमानेंटली नहीं तो हम 1.5 महीने के लिए हम असम को इंडिया से कट कर देंगे, ये कौन सा बयान है? और इस बयान पर कौन मुजाहरा कर रहा है? किस तरह से ये जस्टिफाई किया जा रहा है? ये बहुत ही अफसोसनाक है कि इस तरह के बयान को जितनी भी इसकी तरदीद की जाए, इसकी जितनी भी इसकी मुखालफत की जाए, वो कम है। लेकिन अफसोस की बात यह कि उस बयान को भी जस्टिफाई किया जा रहा है, उस बयान पर भी की हिमायत में मुजाहरे किए जा रहे हैं। लेकिन जिस तरह से ये पूरा मुजाहरा चल रहा है शाहीन बाग का सीएए की मुखालफत में, चाहे वो तशद्दुद के मामलों में पीएफआई जैसी तंजीम का सामने आना हो, या शर्जिल इमाम जैसे चेहरे, उनके वीडियोस, इस तरह के बयान, कहीं ना कहीं इस पूरे मुजाहरे पर भी सवाल खड़े होते हैं। और जो लोग सड़कों पर हैं, ख़वातीन सड़कों पर हैं, वो जिस भी जज्बे के साथ हैं, लेकिन इस तरह की जो चीज़ें हैं जो बीच बीच में आ रही हैं, इस पूरी तहरीक पर पलीता लगाने वाली साबित हो रही हैं। जी हाँ, देखिए, जमहूरियत में किसी को भी एहतजाज करने का हक है। कानून के दायरे में रहकर, आईन की हुदूद में रहकर आदमी अपनी नाराजगी का इजहार कर सकता है, अपने मुजाहरे दर्ज करा सकता है, अपने एहतजाज दर्ज करा सकता है। शाहीन बाग जो आज पूरी इंटरनेशनल लेवल पर एक नाम निकल कर सामने आया, अगर आप देखेंगे 15 तारीख से जो शाहीन बाग में इतवार के रोज से जो वहां पर चक्का जाम है, सड़क पूरी ब्लॉक की हुई है, उसकी अगर आप बुनियाद देखेंगे तो उस शाहीन बाग के प्रोटेस्ट को खड़े करने में, उसको जिंदगी देने में, उसको 15 दिन तक वहां पे कुव्वत देने में शर्जिल इमाम का बुनियादी हक है। इसलिए शाहीन बाग में प्रोटेस्ट कर रहे लोग इस बात से इनकार नहीं कर सकते, इसको नहीं गलत ठहरा सकते कि शर्जिल इमाम का कोई रोल नहीं है, शर्जिल इमाम ने ही वो प्रोटेस्ट खड़ा किया। हाँ, लेकिन अब जो वहां पर प्रोटेस्टर्स हैं, जो लोग मुजाहरे कर रहे हैं, जो लोग एहतजाज कर रहे हैं, वो उनमें से कुछ लोग हैं जो शर्जिल इमाम की मुखालिफत भी कर रहे हैं। उनमें से ही कुछ लोग हैं जो कह रहे हैं कि शर्जिल इमाम की गिरफ्तारी होनी चाहिए थी और गिरफ्तारी हुई है। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि शाहीन बाग को खड़ा करने में शर्जिल इमाम ने बुनियादी हक अदा किया है। मैं उस पूरे प्रोटेस्ट का, उस पूरे मुजाहरे का मैं खुद
آئینی گواہ ہوں اور صرف شاہین باغ ہی نہیں. لیکن پھر تو اس پورے تحریک پر سوال اٹھ جاتا ہے کہ جس تحریک کے پیچھے شرزیل امام جیسے لوگ ہوں، جن کے خیالات، جن کا ایجنڈا، جن کی سوچ، جن کے بیان، جن کے ویڈیوز اس طرح کے ہوں، تو پھر اس مظاہرے پر کون یقین کرے گا؟ اس مظاہرے کی جو شفافیت ہے، نیت پر کیسے یقین کیا جائے؟ ہاں نہیں، اس میں دیکھیے ایک موڑ آیا اس مظاہرے میں. شرجیل امام نے 15 دسمبر کو وہ پروٹیسٹ شروع کیا. اس کے بعد 2 جنوری کو شرجیل امام نے یہ اعلان کیا، یہ اناؤنسمنٹ کیا اپنے فیس بک پیج پر بھی، اور کہا کہ اب ہم یہاں سے شاہین باغ کا پروٹیسٹ ہم ختم کرتے ہیں. پھر اس کے بعد جو لوکل وہاں کے لوگ تھے، وہ عوام تھے، انہوں نے کہا کہ شرجیل امام کون ہوتا ہے؟ یہ پروٹیسٹ ہمارا ہے، ہمارے حق کی لڑائی ہے، ہماری شہریت کی لڑائی ہے، سی اے کے خلاف، این آر سی کے خلاف، این پی آر کے خلاف ہماری لڑائی ہے، اور ہم یہ لڑائی جاری رکھیں گے. تو شرجیل امام نے 2 جنوری کو یہ ڈکلیئر کر دیا تھا، یہ اعلان کر دیا تھا کہ شرجیل امام نے الزام لگایا تھا کہ یہ پروٹیسٹ جس نیت سے ہم نے شروع کیا تھا، اس پروٹیسٹ میں کچھ سیاسی شامل ہو گئے ہیں، پولیٹیکل پارٹیز شامل ہو گئی ہیں، اور اس مظاہرے کو الگ رخ دیا جا رہا ہے. تو شرجیل امام نے 2 جنوری کو اس مظاہرے سے اپنی واپسی کا اعلان کر دیا تھا کہ اب ہم اس مظاہرے میں نہ ہم اور نہ ہمارے ساتھی شامل ہیں. لیکن اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ شاہین باغ اور شاہین باغ جیسے اور مظاہروں کو کھڑا کرنے میں شرجیل امام کا رول رہا ہے. شرجیل امام نے شروعات کی ہے اور پہلے دن سے شروعات کی ہے، اور اب جو وہ شاہین باغ میں لوگ بیٹھے ہیں وہ شرجیل امام کی مخالفت بھی کر رہے ہیں. وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا جو وہاں کے سابق ایم ایل اے ہیں عاصم محمد خان، انہوں نے شرجیل امام پر الزام لگایا تھا کہ شرجیل امام میرے پاس آیا. ان کا ایک بیان ہے، ویڈیو ہے، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ شرجیل امام میرے پاس آیا کہ ہم اب یہ پروٹیسٹ ختم کرنا چاہتے ہیں. تو ہم نے پوچھا کیوں؟ تو اس نے کہا کہ میرے پاس امت شاہ کا فون آیا تھا. اس طرح کی بھی الزام تراشیاں ایک دوسرے پر چل رہی ہیں. تو ابھی جس طرح سے مظاہرے ہو رہے ہیں، ان مظاہروں ابھی اس وقت کا جو شاہین باغ ہے، وہ شاہین باغ شرجیل امام کے اس بیان کی مخالفت کر رہا ہے. لیکن شرجیل امام کی حمایت میں کھڑے ہوئے لوگ یقینی طور پر اینٹی نیشنل ہیں، کیونکہ شرجیل امام کے الفاظ کو، شرجیل امام کے جملے کو کسی بھی طور سے، کسی بھی اینگل سے، کسی بھی زاویے سے، کسی بھی طریقے سے، کسی بھی نظر سے، کسی بھی نظریے سے جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، جائز نہیں ٹھہرایا جا سکتا. اور ایک بار پھر عباس مہندی صاحب، جے این یو اس پورے تنازع میں مرکز میں آ گیا ہے، سینٹر میں آ گیا ہے، اور جے این یو یہ وہی جہاں سے ٹکڑے ٹکڑے گینگ نکلتی ہے، اور اس کے بعد اب شرزیل امام کی اشتعال انگیزی اور جس طرح کے ویڈیوز اور متنازع بیان، اور جے این یو پھر کہیں نہ کہیں سی اے کے جامعہ سے یہ پورا معاملہ جو چلا، اب جے این یو پر آ کر کے سوئی اٹکتی ہے، اور پھر جے این یو سے ایک اور اس طرح کی بات. جی ہاں، اگر آپ جامعہ کا پروٹیسٹ دیکھیں گے اور شاہین باغ کا پروٹیسٹ دیکھیں گے تو اس میں جے این یو کا رول ہے. جے این یو کے لوگ ہیں وہاں پر، جے این یو کے طلبہ وہاں پر رہتے ہیں، صبح سے شام تک رہتے ہیں. وہ الگ الگ انداز سے مظاہرے کرتے ہیں. وہ ان کے الگ الگ، کبھی ڈرائنگ کمپٹیشن کے ذریعے مظاہرہ کر رہے ہیں، کبھی نکڑ ناٹک کے ذریعے مظاہرہ کر رہے ہیں، کبھی کوئی خوبصورت تصویر بنا کر، بھارت کا نقشہ بنا کر مخالفت کر رہے ہیں. تو جے این یو کے لوگ وہاں پر موجود ہیں. لیکن ہاں، اس وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے شاہین باغ کے لوگ جو پروٹیسٹ پہ بیٹھے ہیں اپنے مطالبات کو لے کر، ان کو بڑی ہی سنجیدگی اور سمجھداری کے ساتھ ان تمام ایسے عناصر پر نظر رکھنی ہوگی کہ جب کچھ ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں صاحب ہم نہیں تھے. جب جامعہ کا وائلنس ہوا تو کہا کہ باہری عناصر آ گئے. تو باہری عناصر آپ کی بھیڑ میں کیسے آ گئے، آپ کو اس پر نظر رکھنی ہوگی. پھر ایک میڈیا کے ایک چینل کے صحافی کے ساتھ جب بدسلوکی ہوتی ہے تو پھر شاہین باغ کے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہم نہیں تھے، وہ باہری عناصر تھے. جی. تو آپ کو ان باہری عناصر پر نظر رکھنی ہوگی، آپ کو دیکھنا ہوگا، آپ کو یہ نظر رکھنی ہوگی کہ جس نیت اور جس مطالبات کو لے کر ہم مظاہرہ کر رہے ہیں، کیا اسی سمت میں جا رہا ہے، یا ہمارے مظاہرے کو ہر روز ہر نیا شخص ہائی جیک کر رہا ہے.